क्या आप जानते हैं कि इंदिरा गांधी ने जनरल ज़ियाउल हक को शहीद करवाने के लिए मीर मुर्तजा भुट्टो को कितनी रकम दी थी और उनके भुट्टो फैमिली के साथ किस नौयत के ताल्लुकात थे? जब इंदिरा गांधी ने इस्लाम कबूल कर लिया तो उस मौके पर गांधी जी ने तमाम सिचुएशंस को कैसे टैकल किया था? इंदिरा गांधी कैसे एक ही मुसलमान लड़के की 2 बार दुल्हन बनी थी? मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश बनाने वाली इंदिरा गांधी से तारीख ने कैसे इंतकाम लिया? इंदिरा गांधी ने ऐसा क्या जुर्म किया था कि उसे अपने ही सिख बॉडीगार्ड ने गोलियों से भून डाला और खून की 80 बोतलों के लगाए जाने के बाद भी उनकी जान ना बचाई जा सकी? आयरन लेडी कहलाई जाने वाली इंदिरा गांधी के बारे में वो कौन कौन से कड़वे सच हैं जिन्हें हमेशा से छुपाया जाता है? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमारे पड़ोसी मुल्क भारत की पूर्व प्रधानमंत्री यानी साबिका वजीर आज़म इंदिरा गांधी की जिंदगी से मुतालिक 25 दिलचस्प फैक्ट्स आप तक शेयर किए जाएंगे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स में हूं सादिया जफर। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। नंबर 1, इंदिरा गांधी भारत की तारीख की पहली और इकलौती खातून वजीर आजम थी। उनके वालिद पंडित जवाहरलाल नेहरू भी प्राइम मिनिस्टर रहे, जबकि उनके बेटे राजीव गांधी भी वजीर आजम मुंतखब हुए। नंबर 2, ये इंदिरा गांधी ही थी कि जिसके दौरे हुकूमत में मशरकी पाकिस्तान में साजिश बुनी गई। मुक्ति बाहिनी और अलहदगी पसंदों को हिंदुस्तान सरकार ने माली मुआवनत और बाकायदा ट्रेनिंग दी और फिर 16 दिसंबर 1971 का वो स्याह रोज आया कि जब जनरल नियाजी ने हिंदुस्तानी अफवाज के सामने घुटने टेक दिए और यूं पाकिस्तान टूट गया। नंबर 3, फॉल ऑफ ढाका के बाद बांग्लादेश के नाम से नया मुल्क दुनिया के नक्शे पर उभरा। उस मौके पर इंदिरा गांधी वो पहली हुक्मरान थी जिसने बांग्लादेश को सबसे पहले तस्लीम किया। नंबर 4, भारत में हमेशा से कांग्रेस मुखालिफ कुव्वतों ने इंदिरा गांधी की प्राइवेट लाइफ को डिस्कस करते हुए सियासत की है, जिसका उन्हें हमेशा से फायदा भी हुआ है। इंदिरा गांधी के स्कैंडल्स और उनकी निजी लाइफ पर कई मजामीन भी लिखे गए हैं और किताबों में भी उनके किस्से कहानियां तहरीर हैं। नंबर 5, इंदिरा गांधी की प्राइवेट लाइफ के बारे में प्रेम नारायण ने जब इंदिरा जवान थी के नाम से एक किताब तहरीर की, जिसमें नाकाबिले यकीन वाकयात मौजूद हैं। प्रेम नारायण पंडित जवाहरलाल नेहरू का सेक्रेटरी था। वो इंदिरा गांधी की तमाम सरगर्मियों से आगाह था और वो अपने कैमरे से उसकी खुफिया तस्वीर भी बनाता रहता था। बताया जाता है कि किताब के जुर्म में प्रेम नारायण को जेल में कैद कर दिया गया, जहां वो एड़ियां रगड़ रगड़ कर गुमनामी की मौत मर गया। नंबर 6, मीर मुर्तजा भुट्टो की बायोग्राफी वीडियो में आपको श्याम भाटिया की किताब का हवाला देते हुए बताया गया था कि भुट्टो की फांसी के बाद उनका बेटा मीर मुर्तजा भुट्टो खुफिया तौर पर भारत गया और उसने इंदिरा गांधी से मदद की अपील की ताकि वो जनरल ज़ियाउल हक से बदला ले सके, और फिर इंदिरा गांधी ने ऑपोजिशन में होने के बावजूद मुर्तजा भुट्टो को खतीर रकम दी जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इस्तेमाल हुई। नंबर 7, इंदिरा गांधी और फेरोज की लव स्टोरी बड़ी दिलचस्प है। बताया जाता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू को अपनी बेटी के मुआशके का पहले से इल्म था, लेकिन वो बेचारा सियासत के चक्रों में इंदिरा पर तवज्जो ही ना दे सका। खैर, एक रोज इंदिरा ने लंदन की एक मस्जिद में जाकर फेरोज से निकाह कर लिया, अपना हिंदू मजहब छोड़कर इस्लाम कबूल किया और अपना नाम भी बदलकर मैमूना रख लिया। नंबर 8, हिंदुस्तान में जब नेहरू को अपनी बेटी की शादी का पता चला तो उस मौके पर गांधी ने तमाम मामलात को खुश उसलूबी से हल करवाया। और वैसे भी ये सब कुछ अगर पब्लिक हो जाता तो नेहरू और कांग्रेस वाले राजनीति कैसे कर पाते? गांधी की दरख्वास्त पर फेरोज खान अपनी बेगम के हमरा हिंदुस्तान आए। फेरोज ने अपने नाम के साथ गांधी जोड़ लिया। 26 मार्च 1942 के रोज पंडित बुलवाए गए, 7 फेरे हुए और दोनों एक बार फिर से रिश्ता अज़दवाज में बंध गए। नंबर 9, इंदिरा गांधी के शौहर फेरोज गांधी को दी फॉरगॉटन गांधी के नाम से भी याद किया जाता है। हिंदू मौरखीन फेरोज खान को पारसी करार देते हैं, जबकि कुछ हल्के फेरोज खान को मुसलमान समझते हैं। फेरोज खान जहांगीर फरीदौन के बेटे थे, जिनके बारे में कहा जाता है कि उनका ताल्लुक ईरान से था और वो मुसलमान थे। नंबर 10, बताया जाता है कि इंदिरा गांधी का शौहर फेरोज खान करियाना चलाने वाले शख्स का बेटा था जो मोतीलाल के घर शराब फराहम करता था। फेरोज खान का उनके घर में आना जाना था। यहीं से फेरोज और इंदिरा में कुर्बतें बढ़ी। इसके बाद फेरोज खान भी इंग्लैंड चला गया, जहां वो इंदिरा की बीमार वालिदा की तीमारदारी किया करता और उन्हीं के साथ रहता था। नंबर 11, इंदिरा गांधी और फेरोज के 2 बेटे पैदा हुए
جن کے نام راجیو گاندھی اور سنجے گاندھی رکھے گئے۔ نمبر 12، 80 کی دہائی میں ہونے والے چناؤ میں اندرا گاندھی مات کھا گئیں۔ بتایا جاتا ہے کہ شکست خوردہ اندرا گاندھی نے عوام میں جانے کا فیصلہ کیا، تب وہ ہر طبقے، ہر رنگ اور نسل، ہر مذہب کے لوگوں سے ملتی۔ ایک روز مولانا جمیل الیاسی میواتی کی اندرا سے ملاقات ہوئی تو مولانا صاحب نے یہ پیشن گوئی کر دی کہ آئندہ آپ کو اقتدار مل جائے گا، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ ایک روز مولانا الیاسی میواتی نے وزیر اعظم اندرا گاندھی کو نماز پڑھنے کی تلقین کی، جس پر وہ بولی مجھے تو نماز پڑھنا ہی نہیں آتی۔ تب مولانا صاحب مسکراتے ہوئے بولے آپ مجھے فالو کرتی جائیں۔ یہ کہہ کر مولانا الیاسی تکبیر بلند کرتے ہوئے نماز پڑھنے لگے اور ان کے پیچھے پیچھے اندرا نے بھی نماز ادا کی۔ نمبر 13، ابھی چند ہفتے پہلے بالی ووڈ کے مسٹر پرفیکٹ کہلائے جانے والے عامر خان کی فلم لال سنگھ چڈھا ریلیز ہوئی۔ یہ فلم ایک سکھ نوجوان کی زندگی کے گرد گھومتی ہے۔ اس مووی کے پلاٹ میں آپریشن بلو سٹار، اندرا گاندھی کے قتل اور بعد ازاں سکھوں پر ہونے والے مظالم کو پروفیشنل طریقے سے فلمایا گیا ہے۔ نمبر 14، 1967 میں ایک انتخابی ریلی کے دوران اندرا گاندھی کے اوپر کسی نے ایک پتھر پھینکا تھا جس سے ان کی ناک کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی۔ آپ اندرا گاندھی کی تصاویر دیکھیں تو صاف معلوم ہوتا ہے کہ ان کی ناک ٹیڑھی ہے۔ نمبر 15، سال 1956 میں اندرا گاندھی کو کانگریس پارٹی کی صدر منتخب کیا گیا۔ جواہر لال نہرو کی لاڈلی بیٹی اندرا گاندھی بھارت کی وزیر اعظم بننے سے پہلے پورے ہندوستان کے نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن بن چکی تھی۔ نمبر 16، سال 1964 میں پنڈت جواہر لال نہرو کی وفات کے بعد اندرا گاندھی اپنے والد کی سیاسی جانشین ٹھہری۔ انڈیا کے دوسرے وزیر اعظم لال بہادر شاستری نے اسے اپنی کابینہ میں شامل کیا اور وہ 1966 تک اطلاعات و نشریات کی فیڈرل منسٹر رہی۔ نمبر 17، 24 جنوری 1966 کے روز اندرا گاندھی پہلی بار پرائم منسٹر منتخب ہوئی اور وہ اگلے 11 سالوں تک کرسی اقتدار پر براجمان رہی۔ نمبر 18، اندرا گاندھی اپنے والد پنڈت جواہر لال نہرو کے بعد سب سے طویل عرصے تک انڈیا کی وزیر اعظم رہی۔ وہ مجموعی طور پر 2 مدتوں میں 11 سال سے زائد عرصے تک وزیر اعظم رہی۔ نمبر 19، اندرا گاندھی بھٹو کے بچوں پر اتنی مہربان کیوں تھی؟ اس حوالے سے کئی طرح کی کہانیاں کتابوں میں تحریر ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی والدہ پنڈت جواہر لال نہرو سے بہت کلوز تھیں۔ ابھی وہ 16 برس کی تھیں کہ سر شاہ نواز بھٹو اسے زبردستی اپنے ساتھ لے آئے اور اس سے شادی کر لی۔ اس نے اپنے بیٹے کا نام نتھو رام رکھا۔ بعد ازاں جب اس نے اسلام قبول کر لیا تو اپنا نام خورشید بیگم اور بیٹے کا نام بدل کر ذوالفقار علی بھٹو رکھ دیا۔ بھٹو کے مخالفین ان پر غلیظ الزام لگاتے ہوئے یہ تک کہتے ہیں کہ بھٹو کی شکل اپنے والد کی بجائے نہرو سے ملتی ہے۔ نمبر 20، سال 1980 میں اندرا گاندھی ایک بار پھر سے پرائم منسٹر بنی، لیکن اسے پہلے والا عروج دیکھنے کو نہ ملا۔ اس دوران ہونے والے آپریشن بلو سٹار اندرا گاندھی کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا۔ اس آپریشن کے دوران سکھ مذہب کے مقدس ترین گولڈن ٹیمپل پر فوجی کارروائی کی گئی۔ نمبر 21، اندرا گاندھی 19 نومبر 1917 کے روز جواہر لال نہرو کے گھر میں پیدا ہوئی۔ ان کے دادا پنڈت موتی لال نہرو فریڈم فائٹر تھے۔ یہ لوگ نسلاً کشمیری تھے اور ہندو دھرم سے تعلق رکھتے تھے۔ نمبر 22، 31 اکتوبر 1984 کے روز اندرا گاندھی پر ان کے سکھ محافظ نے آپریشن بلو سٹار کا بدلہ لیتے ہوئے گولی چلا دی جو سیدھی ان کے پیٹ میں لگی۔ انہیں ایمبولینس کے ذریعے ہاسپٹل پہنچایا گیا۔ اندرا گاندھی کو خون کی 80 بوتلیں لگیں لیکن پھر بھی وہ جانبر نہ ہو سکی۔ نمبر 23، اندرا گاندھی کے قتل کے بعد اس کا بیٹا راجیو گاندھی انڈیا کا پرائم منسٹر بنا۔ 21 مئی 1991 کے روز تامل ناڈو ریاست میں راجیو گاندھی ایک انتخابی جلسے میں شریک تھا کہ ایک خودکش بمبار خاتون نے اسے اس کے پیروں کو چھوتے ہوئے خود کو اڑا لیا، جس سے راجیو گاندھی موقع پر ہی ہلاک ہو گیا، جبکہ اندرا گاندھی کا چھوٹا بیٹا سنجے گاندھی 1980 میں ہونے والے ایک حادثے میں مارا گیا۔ اس وقت سنجے کی عمر 33 برس تھی۔ نمبر 24، آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ اندرا گاندھی کی بہو اور راجیو گاندھی کی بیوہ سونیا گاندھی اس وقت انڈین نیشنل کانگریس کی صدر ہیں، جبکہ اندرا کی دوسری بہو اور سنجے گاندھی کی بیوہ مانیکا گاندھی کا تعلق بھارتیہ جنتا پارٹی سے ہے اور وہ نریندر مودی کیبنٹ میں منسٹر بھی رہ چکی ہیں۔ نمبر 25، اندرا گاندھی کا پوتا راہل گاندھی اپنی بہن پریانکا گاندھی کے ساتھ مل کر کانگریس کی سیاست کو لے کر چل رہا ہے، جبکہ اندرا گاندھی کا دوسرا پوتا اور سنجے گاندھی کا بیٹا ورن گاندھی کانگریس مخالف جماعت
BJP کے मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।